रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज की तो सबसे अंदोनाक खबर है, मेरे लिए तो बहुत अंदोनाक खबर है, और वो खबर ये है कि वेनेजुएला के प्रेसिडेंट मदीरो को जो है अमेरिकन अथॉरिटीज़ ने गिरफ्तार कर लिया। उनके कैपिटल पर पहले बमबारी की गई, जंग नाफिज की गई, और उसके बाद अमेरिका की जो डेल्टा फोर्स है, डेल्टा फोर्स उनके कैपिटल में आई और उनके सदर और उसकी एहलिया को, वेनेजुएला के सदर और उसकी एहलिया को लेकर कहीं महफूज में कई मकाम किसी और जगह पे मुंतकिल कर दिया गया। अभी तक हक़ाइक़ सामने नहीं है, लेकिन ये खबर कन्फर्म है कि उनको मुंतकिल कर दिया गया है। अब किस मुल्क में मुंतकिल किया है, कहाँ मुंतकिल किया गया है, आया किसी बहरी जहाज़ पे उनकी मुंतकिली हुई है, वट एवर, जहाँ पे भी ये चीज़ें अभी खुल के सामने आएगी। लेकिन मामला ये है कि एक नया जंग का महाज खोल दिया गया। अभी मैं देख रहा था कि वेनेजुएला के जो वज़ीर दिफा हैं, जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो सामने आए हैं। उन्होंने अवाम से कहा है कि आप पुरअमन रहें और हम जो है वो फ़ाइट करेंगे। और इस तरीके से पहले बमबारियाँ भी हुई और उनके वज़ीर दाखिला का भी मैं स्टेटमेंट सुन रहा था। अब उस मुल्क के लिए क्या, जिस मुल्क के सदर को अगवा कर लिया जाए। बड़ी अफसोसनाक खबर है ये कि निकोलस जो उनके प्रेसिडेंट है मदीरो, वो बहुत मैं उनका हमेशा से खा रहा हूँ। सोशलिस्ट है, कामरेड है, कम्युनिस्ट रहे हैं और हमेशा से थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के लिए उनके हमेशा से अच्छे वो रहे हैं। और दूसरा ये है कि हमेशा से फ़लस्तीन के लिए उनकी हमेशा सपोर्ट रही है, ईरान के लिए सपोर्ट रही है। ग्लोबल साउथ के ये अहम ममालिक रहे हैं, अहम ममालिक हैं। और उसमें वेनेजुएला का अगर हम देखें, वेनेजुएला में सबसे ज़्यादा अहम चीज़ जो है वो वहाँ का एनर्जी है, वहाँ का तेल है। अब जहाँ पे तेल हो, अब अमेरिका ने इन डायरेक्ट फाइट में आने से पहले जो बहरी जहाज़ थे उसके बड़ी तादाद में वेनेजुएला के बहरी जहाज़ों को कब्ज़े में लिया, वहाँ से तेल चोरी किया जा रहा था, बहुत सारी चीज़ें थी। अब वो डायरेक्ट कन्फ्लिक्ट में आ गए हैं। अब वेनेजुएला जो है वो एक आलमी एक बनी हुई है पेट्रोलियम और गैस वाली की जो एक फोरम है, वो उसका हिस्सा नहीं है जो पेट्रोल की कीमतों का तयन करता है। वेनेजुएला चूँकि आज़ाद मुल्क है और आज़ाद तरीके से अपनी यानी मगरबी इस्तेमार से के अंदर वो नहीं है, ना अमेरिकी इस्तेमार का हिस्सा है। वो बेसिकली चीन, रूस और इन जैसे ममालिक जो है मल्टीपोलर वर्ल्ड जिसे आप कह सकते हो, इनके बहुत करीब है। तो इस वजह से भी उसको सज़ा दी जा रही है। दूसरा ये है कि वो एंटी इसराइल रहा है, हमेशा से फ़लस्तीन को बेहद जाके सपोर्ट करता रहा है, एक ये भी चीज़ है। तो बहरहाल अब वहाँ पे एक नई जंग है। जंगें जितनी भी हों ख़तरनाक होती हैं, आम इंसान वहाँ पे कत्ल गारत होती है, और फिर कोई नया जंग का महाज भी खुलता है तो आप जैसे और हम जैसे ममालिक उससे ज़्यादा मुतासर होती हैं। बेरोज़गारी बढ़ती है और महंगाई, ख़ुसूसन महंगाई में इजाफ़ा होता है, पेट्रोलियम मसनूआत बढ़ जाती है, बहुत सारी चीज़ें, कीमतें जो है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा होता है। तो वो आप मैं भी बरह रास्त इन जंगों से मुतासर हो रहे होते हैं। अब देखना ये है कि वेनेजुएला में कैसे मुज़ाहमत होती है। वेनेजुएला के लोग ऑलरेडी मुज़ाहमत पसंद हैं और उन्होंने अभी तक जब अमेरिका के आगे घुटने नहीं टेके। हमेशा से अमेरिका जो है वो लैटिन अमेरिका के जितने भी ममालिक हैं, और उनमें सबसे इन ममालिक में ज़्यादातर सोशलिज़म है और कम्युनिज़म, सोशलिज़म और उस जैसी चीज़ें, उनके रूल्स भी ऐसे हैं। और अमेरिका हमेशा से कोशिश करता रहा, हमेशा से अमेरिका की वहाँ पे अटैम्प्ट्स रही, मतलब है रजीम चेंज करने की कोशिश जारी रही और बहुत सारी चीज़ें होती रही। लेकिन अब देखना ये है कि वेनेजुएला का ये जो नया महाज खुला है, ये किस सिमत इसकी जंग जाती है। और लेकिन यहाँ पे एक और बात बड़ी अहम है जो हमारा हमसे बरह रास्त ताल्लुक़ रखती है। ये रियल हकीकी, आप इसे रजीम चेंज ऑपरेशन कह सकते हैं अमेरिका का, और CIA हमेशा से मशहूर है रजीम चेंज ऑपरेशन करने के लिए। लेकिन यहाँ पे हमारे यहाँ कुछ जो सोडो इंटेलेक्चुअल हैं, यूथ जो है वो जो है इस वेनेजुएला में रजीम चेंज का जवाज़ जो है वो मतलब जो वेनेजुएला में रजीम चेंज है, ये इसको उठा के पाकिस्तान में रजीम चेंज जो है कागज़ राग अलाप रहे हैं, कह रहे हैं देखिए जी, जिस तरीके से वेनेजुएला में अमेरिका ने ऑपरेशन किया है, इसी तरीके से जी इमरान खान के ख़िलाफ़ भी ऑपरेशन हुआ था
اور ہمارے خان کو جو اب جیل میں پڑا ہوا ہے یہ امریکہ کی وجہ سے پڑا ہوا ہے، یہ وہ چورن بیچ رہے ہیں۔ وہ جو عمران خان نے ایک جھوٹا بیانیہ گھڑا تھا سائفر والا، اور جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی امریکہ نے، اور یہ سائفر آیا ہے، میری حکومت امریکہ نے پلٹی ہے، یہ کیا ہے وہ کیا، وہ ایک جھوٹ تھا، فریب تھا بیسیکلی۔ اور بعد میں خود عمران خان کے ساؤنڈ بائٹس موجود ہے، عمران خان کا اپنا اقرار موجود ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ میری حکومت کو امریکہ نے نہیں وہ کیا، بلکہ اس وقت کے جنرل باجوہ نے میری حکومت کا تختہ الٹا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے بھی تختہ نہیں الٹا تھا۔ انفیکٹ جب جنرل باجوہ تحریک عدم اعتماد کو روکنا چاہتے تھے، جو ہماری پارلیمانی جماعتوں نے، جو ہماری سیاسی جماعتوں نے جو ہے وہ قومی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد لے کے آئے تھے عمران خان کے خلاف، جس کو اس ٹائم کی PDM پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو ہے جس کو لیڈ کر رہی تھی، اس میں صدر زرداری تھے، میاں محمد نواز شریف تھے، اور یہ تمام سیاسی جماعتیں پیپلز پارٹی، PMLN، JUIF اور دیگر چھوٹی بڑی جماعتیں شامل تھیں۔ ان سب جماعتوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہمیں عمران خان کو ہٹانا ہے۔ اور اس میں دیکھیں پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ، اب آپ یوتھے جو بھی راگ الاپیں، یوتھے جتنے بھی فتنے فساد برپا کریں، جتنے بھی جھوٹ گڑیں، لیکن پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ کسی بھی وزیر اعظم کو کامیاب تحریک عدم اعتماد کے ذریعے اقتدار سے باہر کیا گیا ہے۔ اس ٹائم بھی PTI والوں نے، یوتھرو نے شور مچایا تھا، اٹیمپٹس کی تھیں کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب نہ ہو پائے، اور اس کے لیے انہوں نے جو ہے اسمبلی کو تحلیل کر دیا، صدر وزیر اعظم نے آئین شکنی کی، لیکن اس وقت کی سپریم کورٹ کو از خود نوٹس لینا پڑا، اور از خود نوٹس لے کر انہوں نے جو ہے وہ اسمبلی کو بھی بحال کیا، اور تحریک عدم اعتماد کے لیے بھی انہوں نے ووٹنگ اور وہ سارا کچھ کا پروسیس شروع کیا، اور جس پر جو ہے وہ بعد میں عدالتی فیصلہ بھی آیا کہ عمران خان، اس وقت کے ڈپٹی قومی اسمبلی کے اسپیکر قاسم سوری، اور تیسرا کون سا تھا صدر مملکت اس وقت کے عارف علوی، انہوں نے آئین شکنی کی ہے، اور ان کے خلاف آئین شکنی کا کیس جو ہے وہ چلایا جائے، جو کہ ابھی تک نہیں چل پایا انفارچونیٹلی۔ اور بات یہ ہے کہ اب یہ رجیم چینج کا چورن بیچنے کی کوشش کریں گے وینزویلا کے تناظر میں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وینزویلا اور پاکستان کے حالات میں بہت بڑا فرق ہے، اور خود امریکہ کی آشیرواد رہی ہے عمران خان کو، لیکن انفارچونیٹلی اس نے ایک جھوٹ اور پراپیگنڈا کھیلا، اور اس حوالے سے عوام کو بخوبی شعور ہے کہ عمران خان کا جو رجیم چینج تھا وہ پیورلی انٹرنل تھا، ڈومیسٹکلی تھا، اور کانسٹیٹیوشنل تھا۔ اس کو امریکہ کے رجیم چینج آپریشن سے جوڑنا جو ہے وہ ایک تاریخ کے ساتھ بھی بڑی بڑی زیادتی ہے، اور خود عمران خان اس چیز کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں، اقرار کر چکے ہیں، مان چکے ہیں کہ جو ہے وہ میری حکومت امریکہ نے نہیں بلکہ باجوہ نے گرائی۔ تو میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ باجوہ نے نہیں گرائی تھی، بلکہ طریق عدم اعتماد کی وجہ سے، کی کامیابی کی وجہ سے اس کی حکومت گری، اور اس کی حکومت پیورلی کانسٹیٹیوشنلی اور ڈیموکریٹکلی طریقے سے گرائی گئی تھی، اس میں کوئی بیرونی سازش نہیں تھی۔ تاہم انہوں نے اس وقت جو ہے بیرونی سازش کا چورن ضرور بیچا، اور پارلیمان میں بیٹھے ہوئے تمام پارلیمنٹیرینز کو امریکی غدار اور پتہ نہیں کیا کچھ قرار دیا تھا۔ تو بہرحال یہ دیکھتے ہیں آگے وینزویلا کے معاملات کیسے چلتے ہیں، اور یوتھے اس کو جو نریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا نریٹو ابھی سے پٹ چکا ہے۔ تو بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، اس سوال سے مزید کوئی اپڈیٹ ہوگی تو ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ ملتے ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔